नाज़रीन, इमरान खान को धमकाने वाले अब खुद कानून के शिकंजे में आने लगे हैं। राना सनाउल्लाह ने नून लीग के दौरे हुकूमत में जो कारनामे किए, इनका खुमियाजा अब पीडीएम को भी भुगतना पड़ रहा है। इमरान खान को हर 2 दिन बाद गिरफ्तार करने की भड़के मारने वाले लीगी गुलूबट का अब मुश्किल वक्त शुरू हुआ चाहता है, क्योंकि इंसाफ में देरी होती है लेकिन होता जरूर है। और उधर खान साहब ने भी इस टोले को यके बाद दीगरे सरप्राइज से अदमुया कर दिया। और ये भी इतलात है कि अपनी मुमकिन बदतरीन शिकस्त देखकर नून लीग ने एक बार फिर से मुल्की अदलिया और इदारों के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। वीडियो में ये सवाल डिस्कस किए जाएंगे कि राना सनाउल्लाह को मुल्की अदलिया की जानब से किन किन केसेस का सामना है, किस अदालत ने वज़ीर दाखिला के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं, क्या पीटीआई के कारकुनों को गिरफ्तार करते करते राना साहब खुद कानून के शिकंजे में फंस गए हैं, ख्वाजा आसिफ ने मुल्की अदलिया के खिलाफ क्या हर्जा सराई की है। वीडियो में आगे चल के इन सारे सवालों के जवाब दिया जाएगा और यह भी बताया जाएगा कि पहिया उल्टा घूम गया, राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी जारी, बड़ी अदालत का बड़ा फैसला आ गया, शहबाज सरकार परेशान, नवाज शरीफ ने लीगी गुलूबट को कुर्बानी का बकरा बना दिया, मरियम नवाज के बाद ख्वाजा आसिफ का भी मुल्की इदारों पर बड़ा हमला। नाज़रीन, खान साहब की तरफ से आम इंतखाबात का मुतालबा क्या छिड़ा, पीडीएम तो अपने होशो हवास ही खो बैठी है। इस्टेब्लिशमेंट मुल्की अदलिया और इदारों को गुलाम बनाने की ख्वाहिश पूरी न होने पर शहबाज सरकार मजीद बेवकूफियां करने लगी है। लंदन में नवाज शरीफ ने राना सनाउल्लाह को जो टास्क दिया था वो पूरा करते करते राना साहब खुद ही एक टास्क बन गए और टास्क बने भी अदालतों में है। इतलात मौसूल हुई हैं कि रावलपिंडी की मोअज़्ज़ज़ अदालत ने वज़ीर दाखिला के खिलाफ एक बड़े केस में गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया है, जिसमें जमानत का भी कोई ऑप्शन नहीं रखा गया। दूसरी जानब मरियम बाजी के बाद अब हमारे वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने भी अदलिया के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया और इल्जामात की बौछार कर दी है। ख्वाजा आसिफ ने मुअज़्ज़ज़ अदालतों पर क्या इल्जामात आयद किए हैं, ये आगे चल के इसी वीडियो में बताया जाएगा। और ये भी दोस्तों के गोशे गुजार करेंगे कि कप्तान का तीर निशाने पर फिट बैठा, पीडीएम ने खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली, इस्टेब्लिशमेंट भी इत्तेहादी टोले से खाइफ हो गई, अदालतों ने भी शहबाज सरकार को मजीद रिलीफ देने से इनकार कर दिया, मरियम बाजी आग बगोला, ख्वाजा आसिफ की भी हवाइयां उड़ गई, खान के वारे न्यारे हो गए। जमान पार्क में होने वाली मुलाकातें अब अपना असर दिखाने लगी। रजीम चेंज सरकार ने मुईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। मुईशत कैसे तबाह हुई और डॉलर की कदर बढ़ने की वजह क्या है, मुल्की नुमाइंदों ने सब बता दिया। नाज़रीन, नए साल का दूसरा महीना खत्म होने वाला है, लेकिन पाकिस्तान को अभी भी गुज़श्ता साल के मसाइल ने घेरा हुआ है और मसाइल चंद माह नहीं बल्कि इससे भी पुराने हैं। और पुराने क्यों ना हो, जब तक पीडीएम जैसे साजिशी अनासर मौजूद हैं पाकिस्तान में अमन और सुकून मुमकिन नहीं। राना सनाउल्लाह को किस अदालत ने किस जुर्म में गिरफ्तार करने का हुक्म दिया है और आगे मुल्क के क्या हालात होने वाले हैं, इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि जब जजेस हमारी हदूद में दाखिल होंगे तो हम भी सवाल उठाएंगे। कौमी असम्बली में पॉलिसी बयान पर इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की जानब से सोमोटो केस से मुतालिक कुछ सवालात उठाए गए, इसके असरात मौजूदा हालात के साथ मुस्तकबिल पर भी मनफी पड़ सकते हैं। पूरा सुप्रीम कोर्ट बैठकर इस मसले का हल तलाश करे, मुख्तलिफ फरीक से पूछे और ऐसा हल दे जो आने वाले वक्त में आबे हयात हो। अच्छी बात यह है कि 9 रुकनी बेंच बनाया गया है। ये फैसला 9 जजेस नहीं बल्कि फुल कोर्ट को सुनना चाहिए। पूरी कोर्ट फरीकेन को सुनकर फैसला करे। पूरी कौम अदालती फैसलों से मुतासर होती है। दुनिया में कहीं मिसाल नहीं मिलती कि एक इदारा दूसरे के लोगों को ताहयात नाअहल करे। जजेस ने मेरे कायद नवाज शरीफ को गलत नामों से पुकारा। जब जजेस कुर्सी पर बैठकर अपनी हदूद पार करेंगे तो तनकीद होती है। नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई और 4 साल बाद इनकी हुकूमत फारिग की गई। इस्टेब्लिशमेंट अदलिया और शाह महमूद कुरैशी ने तस्लीम किया कि मामले में मुदाखलत हुई थी। मुल्क में पहला आईनी हादसा एक जज की वजह से हुआ जिसने नजरिया जरूरत जायज करार दिया। मुल्क में पहली सियासी शहादत भी अदलिया ने जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी देकर सर अंजाम दी थी। नवाज शरीफ की आईनी शहादत में भी जुडिशरी मुलविस रही। हमारे दामन पर दाग नहीं, ये सारी कौम जानती है, मगर इनके दामन पर दाग ना होने का कोई ना बताए। पूछना चाहता हूँ कि एक शिकायत रहती है कि पार्लियामेंटेरियंस जजेस का नाम लेकर तनकीद करते रहते हैं। कुछ जजेस पर तनकीद की जाती है तो कुछ पर क्यों नहीं होती? जस्टिस साकिब और जस्टिस खोसा पर तनकीद होती है तो जस्टिस नासरुल मलिक पर क्यों नहीं होती? जब जजेस हमारी हदूद में दाखिल होंगे तो हम भी सवाल उठाएंगे। आइन को रीराइट करना अदलिया का काम नहीं। जिस तरह आर्टिकल 63 को रीराइट किया गया, ये इसके असरात हैं। अदलिया के लिए सियासी रहनुमा ने ओहदे कुर्बान किए, हुकूमत छोड़ी। माजी में अदलिया से जितनी गलतियां हुई आज इनके सदेबाब के लिए
اپنے وقار اپنی عظمت کے لیے خود شہادت دے۔ ناظرین، عمران خان نے پاکستان کی سیاست میں ایک ایسا کردار ادا کیا ہے جسے برسوں یاد رکھا جائے گا، کیونکہ خان صاحب پاکستان کے وہ پہلے سیاستدان ہیں جنہوں نے عوام کی خاطر کرپٹ لوگوں کو گریبان سے پکڑا، سازشوں کے باوجود بھی اپنی مشن سے پیچھے نہ ہٹے۔ رانا ثناءاللہ جیسے ظالم وزیر کو بھی خان صاحب نے کسی کھاتے میں نہیں رکھا۔ اب اطلاعات آئی ہیں کہ خان صاحب کو گرفتار کرتے کرتے ملکی عدالتوں نے رانا صاحب کے وارنٹ نکال دیے ہیں۔ تفصیلات کچھ یوں ہیں کہ انسدادی دہشت گردی عدالت نے رانا ثناءاللہ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ وزیر داخلہ کو 7 مارچ کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ تھانہ انڈسٹریل ایریا گجرات میں رانا ثناءاللہ کے خلاف انسدادی دہشت گردی کے تحت مقدمہ درج پر سماعت ہوئی۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے مقدمے کے ملزم وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے خلاف اداروں کو دھمکانے اور چیف سیکرٹری کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے پر مقدمہ درج ہوا تھا۔ گجرات پولیس نے مقدمے کو خارج کر کے اخراج رپورٹ عدالت میں جمع کروائی تھی۔ عدالت نے پولیس کی رپورٹ کو خارج کرتے ہوئے ملزم کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ عدالت نے پولیس کو وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کو 7 مارچ کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا۔ تفتیشی افسر متعلقہ ڈی ایس پی اور ایس پی انویسٹیگیشن کو شوکاز نوٹس جاری کرتے ہوئے 7 مارچ کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا بھی حکم دیا گیا۔ یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ کچھ دن قبل رانا صاحب نے کہا تھا کہ نون لیگ نے مریم نواز کی قیادت میں الیکشن مہم شروع کر دی ہے۔ عمران خان اگر انتخابات ہارا تو نتائج تسلیم نہیں کرے گا۔ مسلم لیگ نون نے عدلیہ کی بحالی کے لیے تحریک چلائی۔ عدلیہ بحالی کی تحریک میں عوام کے سمندر نے نواز شریف کا ساتھ دیا۔ عدلیہ کی بحالی مسلم لیگ نون کے لانگ مارچ کے نتیجے میں ہوئی۔ اس وقت پاکستان کو صاف شفاف الیکشن کی ضرورت ہے۔ وہ پہلے سیاستدان ہیں جنہوں نے عوام کی خاطر کرپٹ لوگوں کو گریبان سے پکڑا، سازشوں کے باوجود بھی اپنی مشن سے پیچھے نہ ہٹے۔ رانا ثناءاللہ جیسے ظالم وزیر کو بھی خان صاحب نے کسی کھاتے میں نہیں رکھا۔ اب اطلاعات آئی ہیں کہ خان صاحب کو گرفتار کرتے کرتے ملکی عدالتوں نے رانا صاحب کے وارنٹ نکال دیے ہیں۔ تفصیلات کچھ یوں ہیں کہ انسدادی دہشت گردی عدالت نے رانا ثناءاللہ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ وزیر داخلہ کو 7 مارچ کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ تھانہ انڈسٹریل ایریا گجرات میں رانا ثناءاللہ کے خلاف انسدادی دہشت گردی کے تحت مقدمہ درج پر سماعت ہوئی۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے مقدمے کے ملزم وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے خلاف اداروں کو دھمکانے اور چیف سیکرٹری کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے پر مقدمہ درج ہوا تھا۔ گجرات پولیس نے مقدمے کو خارج کر کے اخراج رپورٹ عدالت میں جمع کروائی تھی۔ عدالت نے پولیس کی رپورٹ کو خارج کرتے ہوئے ملزم کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ عدالت نے پولیس کو وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کو 7 مارچ کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا۔ تفتیشی افسر متعلقہ ڈی ایس پی اور ایس پی انویسٹیگیشن کو شوکاز نوٹس جاری کرتے ہوئے 7 مارچ کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا بھی حکم دیا گیا۔ یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ کچھ دن قبل رانا صاحب نے کہا تھا کہ نون لیگ نے مریم نواز کی قیادت میں الیکشن مہم شروع کر دی ہے۔ عمران خان اگر انتخابات ہارا تو نتائج تسلیم نہیں کرے گا۔ مسلم لیگ نون نے عدلیہ کی بحالی کے لیے تحریک چلائی۔ عدلیہ بحالی کی تحریک میں عوام کے سمندر نے نواز شریف کا ساتھ دیا۔ عدلیہ کی بحالی مسلم لیگ نون کے لانگ مارچ کے نتیجے میں ہوئی۔ اس وقت پاکستان کو صاف شفاف الیکشن کی ضرورت ہے۔